अस्सलाम वालेकुम। सैयद यास्मीन तबस्सुम। कैसे हैं आप सब लोग? आज अल्हम्दुलिल्लाह हम सूरह अल हदीद पढ़ रहे हैं, जो कि मदनी सूरत है। और इसमें इसमें 29 आयात हैं, 544 इसके कलमात हैं और 3476 इसके हुरूफ हैं। 4 इसमें रुकू हैं। थोड़ा सा मिसप्रिंट था, इस वजह से थोड़ा टाइम लगा। जी, तो शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सारी मखलूक़ात जो आसमानों और ज़मीन में हैं, अल्लाह की पाकी बयान करती हैं, और वो ज़बरदस्त हिकमत वाला है। आसमानों और ज़मीन की बादशाहत उसी के लिए है। वही जिंदा करता है और वही मारता है, और वो हर चीज़ पर कुदरत रखता है। वही अव्वल है और वही आखिर है। वही जाहिर है और वही बातिन है, और वही हर चीज़ को खूब जानता है। वही है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिन में पैदा किया, फिर अर्श पर कायम हुआ। जो चीज़ ज़मीन में दाखिल होती है और जो चीज़ इससे निकलती है, और जो चीज आसमान से उतरती है और जो चीज उसकी तरफ चढ़ती है, वो सब खूब जानता है। और वो तुम्हारे साथ होता है जहां कहीं भी तुम हो। सुभान अल्लाह। और जो तुम करते हो, अल्लाह उसको खूब देख रहा है। आसमानों और जमीन की बादशाहत उसी की है, और तमाम उमूर अल्लाह ही की तरफ रुजू होते हैं। वही रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में दाखिल करता है, और वही दिलों के राज खूब जानता है। तुम सब अल्लाह पर और उसके रसूल पर ईमान लाओ, और इस माल में से खर्च किया करो जिसमें उसने तुमको दूसरों का खलीफा बनाया है। तो जो तुम में से ईमान लाएं और माल खर्च करें, उनके लिए बड़ा सवाब है। और तुमको क्या हुआ कि अल्लाह पर ईमान नहीं लाते, हालांकि उसके रसूल तुमको बुला रहे हैं कि अपने रब पर ईमान लाओ, और वो तुमसे अहद ले चुका है अगर तुमको ईमान लाना हो। वही तो है जो अपने बंदे पर वाज़े आयात उतारता है, ताकि तुमको अंधेरों से निकाल कर रोशनी की तरफ लेकर आए। और बिलाशुबा अल्लाह तुम पर शफकत करने वाला और रहम करने वाला है। और तुमको क्या हो गया है कि अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करते, हालांकि आसमानों और जमीन की विरासत अल्लाह ही की है, जिसने तुम में से फतह मक्का से पहले खर्च किया और लड़ाई की। वो और जिसने ये काम पीछे किए, वो बराबर नहीं है। उनका दर्जा उन लोगों से कहीं बढ़कर है जिन्होंने बाद में खर्च किया और जिहाद किया, और अल्लाह ने सबसे वादा भलाई का किया है। और जो काम तुम करते हो, अल्लाह को उसकी पूरी खबर है। कौन है जो अल्लाह को कर्ज हसना दे फिर वो उसको उसे दुगना अदा करे, और उसके लिए इज्जत का सिला है। उस रोज तुम मोमिन मर्दों और औरतों को देखोगे कि उनके ईमान का नूर उनके आगे और दाहिनी तरफ चल रहा है। आज तुमको बशारत है ऐसे बागात की जिनके तले नहरें बह रही हैं। इनमें हमेशा रहोगे, और ये बड़ी कामयाबी है इंशाअल्लाह। आमीन या रब्बुल आलमीन। उस रोज मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें मोमिनों से कहेंगे कि हमारी तरफ देखो कि हम भी तुम्हारे नूर से रोशनी हासिल करें। तो कहा जाएगा कि पीछे को लौट जाओ। फिर वहां नूर तलाश करो। फिर उनके बीच में एक दीवार खड़ी कर दी जाएगी जिसमें एक दरवाजा होगा। उसकी जानिबे अंदरूनी में रहमत है और जानिबे बैरूनी में अजाब है। अस्तगफिरुल्लाह। मुनाफिक लोग मोमिनीन को पुकारेंगे कि क्या हम तुम्हारे साथ ना थे। वो कहेंगे क्यों नहीं थे, लेकिन तुमने खुद अपने आप को गुमराही में डाला और हमारे लिए हवादिस के मुंतजिर रहे और शक किया, और झूठी तमा ने तुमको धोखा दिया, यहाँ तक कि अल्लाह का हुक्म आ पहुंचा, और अल्लाह के बारे में तुमको शैतान दगा देता रहा। तो आज तुमसे कोई मुआवजा नहीं लिया जाएगा, और ना काफिरों से। तुम सब का ठिकाना दोजख है, वही तुम्हारी रफीक है और वही बुरी जगह है। अस्तगफिरुल्लाह। क्या मोमिनीन के लिए इस बात का वक्त नहीं आया कि अल्लाह की नसीहत और जो दीन हक नाजिल हुआ है, उनके दिल उसके आगे झुक जाएं, और वो उन लोगों की तरह ना हो जाएं जिनको उनसे पहले किताबें दी गई थी। फिर उन पर जमाना तवील गुजर गया तो उनके दिल सख्त हो गए और उनमें अक्सर नाफरमान हैं।
جان لو کہ اللہ ہی زمین کو زندہ کرتا ہے اس کے مر چکنے کے بعد۔ ہم نے نشانیاں صاف صاف بیان کر دیں تاکہ تم سمجھو۔ بلا شبہ خیرات کرنے والے مرد اور خیرات کرنے والی عورتیں اور یہ اللہ کو خلوص نیت سے قرض حسنہ دیتے ہیں، وہ خیرات ان کو دو چند ادا کی جائے گی اور ان کے لیے عزت کا صلہ ہے۔ اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے یہی لوگ اپنے رب کے نزدیک صدیق اور شہید ہیں، اور ان کے لیے ان کے اعمال کا صلہ ہوگا اور ان کے ایمان کی روشنی۔ اور جو لوگ کافر ہوئے اور ہماری آیات کو جھٹلایا یہی لوگ دوزخی ہوں گے۔ تم جان رکھو کہ دنیا کی زندگی محض کھیل تماشا اور زینت و آرائش اور تمہارا آپس میں فخر کرنا اور مال اور اولاد میں ایک دوسرے سے زیادہ طلب کی خواہش، اس کی مثال ایسی ہے جیسے بارش سے کھیتی اگتی ہے اور کسانوں کو بھلی لگتی ہے، پھر وہ سوکھ جاتی ہے تو تو اس کو زرد دیکھتا ہے، پھر وہ چورا چورا ہو جاتی ہے، اور آخرت میں کافروں کے لیے سخت عذاب اور مومنوں کے لیے اللہ کی طرف سے بخشش اور خوشنودی ہے، اور دنیا کی زندگی تو محض دھوکے کا مال ہے۔ اے بندو، اپنے رب کی بخشش اور جنت کی طرف لپکو جس کا عرض آسمان اور زمین کے عرض کا سا ہے۔ وہ ان لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے جو اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لائے ہیں۔ یہ اللہ کا فضل ہے جسے چاہے عطا کرے، اور اللہ بڑے فضل کا مالک ہے۔ بے شک کوئی مصیبت ملک پر اور خود تم پر نہیں پڑتی مگر وہ ایک کتاب میں لکھی ہوئی ہے قبل اس کے کہ ہم اس کو پیدا کریں۔ یہ کام اللہ کو آسان ہے تاکہ تم اس کا افسوس نہ کرو جو تم سے فوت ہو گیا، اور اس پر نہ اترایا کرو جو اس نے تم کو دیا، اور اللہ کسی اترانے والے شیخی خورے کو پسند نہیں کرتا۔ جو خود بھی کنجوسی کریں اور لوگوں کو بھی کنجوسی سکھائیں، اور جو اللہ کے حکم سے منہ موڑے تو اللہ بے نیاز اور حمد و ثنا کا سزاوار ہے۔ ہم نے رسولوں کو کھلی نشانیاں دے کر بھیجا اور ان کے ساتھ کتاب نازل کی اور ترازو تاکہ لوگ انصاف پر قائم رہیں، اور ہم نے لوہا پیدا کیا، اس میں ہیبت رکھی اور لوگوں کے لیے فائدے بھی ہیں، اور اس لیے بھی کہ اللہ جانچ سکے کہ کون اللہ کی اور اس کے رسول کی بن دیکھے مدد کرتا ہے۔ اللہ بڑی قوت والا زبردست ہے، اور ہم نے نوح علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام کو رسول بنا کر بھیجا، اور ہم نے ان کی اولاد میں نبوت اور کتاب کا سلسلہ جاری رکھا، اور بعض تو ان میں سے ہدایت پر آ گئے اور اکثر ان میں نافرمان ہی رہے۔ پھر ان کے بعد رسولوں کو یکے بعد دیگرے بھیجتے رہے، اور ان کے پیچھے مریم کے بیٹے عیسیٰ کو اور ان کو انجیل عطا کی، اور جن لوگوں نے ان کی پیروی کی ان کے دلوں میں ہم نے شفقت اور مہربانی ڈال دی، اور انہوں نے ایک نئی راہ نکالی، رہبانیت کی۔ ہم نے اس کو حکم نہیں دیا تھا مگر انہوں نے اس کو اپنے خیال میں اللہ کی خوشی حاصل کرنے کے لیے کیا تھا، پھر وہ اس کو نباہ نہ سکے جیسا کہ نبھانے کا حق تھا۔ پھر ان میں سے جو ایمان لائے ہم نے ان کو ان کا اجر دیا، اور بہت سے ان میں نافرمان ہی تھے۔ مومنو، اللہ سے ڈرا کرو اور اس کے رسول پر بھی ایمان لاؤ، وہ اپنی رحمت سے تم کو دگنا اجر عطا کرے گا اور تم کو ایسی روشنی دے گا جن میں تم چلو گے، اور تم کو بخش دے گا، اور اللہ بڑا بخشنے والا رحم والا ہے۔ یہ باتیں اس لیے بیان کی گئی ہیں تاکہ اہل کتاب جان لیں کہ وہ اللہ کے فضل پر کوئی قدرت نہیں رکھتے، اور یہ کہ فضل اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، جسے چاہتا ہے دیتا ہے۔ اللہ بڑے فضل کا مالک ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ۔ الحمدللہ یہاں پر ہماری سورہ الحدید بھی مکمل ہوئی اور ہمارا سپارہ نمبر 27 بھی مکمل ہوا۔ اب اگلے سیشن میں ہم انشاءاللہ سپارہ نمبر 28 شروع کریں گے، قد سمع اللہ والا، اور سورہ ہے سورہ مجادلہ۔ انشاءاللہ یہ اگلے سیشن میں ہم پڑھیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح قرآن پڑھنے، سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔